जीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो सबक के लिए नहीं है, सिर्फ बताने के लिए है। अपने तलबा को भी बताएंगे और सामीन और नाज़रीन को भी बताएंगे। जिस जामा मस्जिद के अंदर मैं आज मौजूद हूँ, जिसने मुझे काफ़ी इज़्ज़त दी है, इलाके में मेरा नाम हुआ है इस मस्जिद की वजह से, उस मस्जिद के अंदर आज के दिन मुझे 5 साल मुकम्मल हो गए। कितना? 5 साल। कितना अरसा हो गया इस मस्जिद के अंदर मुझे? 5 साल। कमोपेश 21 जून 2020 असर का टाइम था जब मैं इस मस्जिद के अंदर आया था। उस वक्त भाईजान रहमतुल्लाह, अल्लाह पाक उनकी कब्र को जन्नत का बाग बनाए, आप लोग आमीन कहें। उनके कज़न, जिसे अपना मसाद कहते हैं, कारी मोहम्मद यासीन सुल्तानी साहब, वो मुझे साथ लेकर यहां पहुंचे थे। आज से 5 साल पहले इस मस्जिद की यह पोजीशन नहीं थी। जब मैं इस मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ, असर की नमाज मैंने मस्जिद के अंदर खुद मैंने पढ़ाई थी। उस वक्त मस्जिद के अंदर सफ़ें बिछी हुई थी, कलीनें नहीं थी। और जब मैं मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ तो उस वक्त मस्जिद की 4 दीवारी भी बहुत छोटी थी। आज तो काफ़ी मस्जिद फैल चुकी है। उस वक्त जो ये दरवाज़ा था, गेट, वो मगरिब की साइड पे होता था, यहाँ पे मस्जिद के साथ इस साइड पे मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ था। और जो उस्ताद के लिए कमरा था, जिसके अंदर मैंने रिहाइश रखी हुई थी पहले दिन से, वो कमरा बिल्कुल ऐन इसी जगह पे था। छोटा कमरा था, सिर्फ 2-4 पहियां उसके अंदर आ सकती थी। उसके अलावा गाड़ी भी अंदर, मेरी मोटरसाइकिल भी वहां नहीं रुक सकती थी। काफ़ी छोटा कमरा था। उसके बाद मस्जिद आगे बढ़ती गई। जितना भी यहाँ के लोग हैं उन्होंने काफ़ी ताउन किया। गैर मुल्क में रहने वालों ने ताउन किया। मस्जिद की कालीनें बिछ गईं, मस्जिद का ये तिरपाल वगैरह लग गया। मस्जिद आगे बढ़ती गई, जनाजा गाह आगे बढ़ गया। लेटरीने आज इस जगह पे, जहां मेरा देखे सामने देखे कमरा बना हुआ है, ये बहुत बड़ा कमरा है। अब तो 21 फुट का ये कमरा है। तो यहाँ पे वुज़ू खाना होता था उस वक्त मस्जिद का। इसके बैक साइड पे लेटरीने यहाँ पे होती थी, वाशरूम। और आज वो लेटरीने भी 3 थी, उनकी छतें भी नहीं थी। वुज़ू खाने पे तकरीबन कोई 7 या 8 टूटियां लगी हुई थी। आज 6 लेटरीने हैं, एक गुसल खाना है, 31 या 32 टूटी वजू खाने की लगी हुई हैं। और वजू खाना ऊपर से गर्मी वजह से वो ढांपा भी हुआ है, साया भी होता है इसका। अब धूप भी नहीं लगती वहां पे। इतना काफी चेंजिंग आ चुकी है इस इलाके की, इस जामा मस्जिद के अंदर। जो उस काम मेरे हाथ से हुए हैं, तो पैसा वाकई इन लोगों ने दिया है, ताउन इन लोगों ने किया है। अल्लाह पाक इनके ताउन को कबूल फरमाए, अल्लाह पाक इनके रिज़्क़ रोज़ी में बरकत अता फरमाए। जब मैं इस जहाँ पर पहुँचा था तो पहले दिन मैंने यही सोचा था, ये देहात है, मैं यहाँ नहीं खड़ सकता, क्योंकि मैं काफ़ी अरसा शहर की मस्जिदों में खड़ता था। तो जब मैं यहाँ पहुँचा मेरा दिल नहीं लगता था। तो मैंने सोचा पता नहीं 1 माह, 2 माह, 3 माह, कितना देर मैं यहाँ ठहरता हूँ। जब मैं इस मस्जिद में पहले दिन पढ़ाई के लिए बैठा तो उस वक्त तलबा की तादाद 75 यानी कि 75 तलबा थे। और आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इज्जत दी, मैंने मेहनत की। आज मेरी मेहनत की वजह से 350 के ऊपर तलबा हो चुके हैं। ला तादाद बच्चे जिन्होंने मुझसे नाज़रा कुरान पाक पढ़ा है, और 5 से 6 बच्चे जिन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ किया है मुझसे। आज वो इस मस्जिद के उस्ताद बने बैठे हैं। हाफिज राशिद, जाहिद, हाफिज बिलाल, ये 3 आज इस मस्जिद के अंदर मेरे साथ वो बच्चों को पढ़ाते हैं, तलबा को पढ़ाते हैं, वो उस्ताद बने हुए हैं। ये मेरी मेहनत का सिला है। अल्लाह ने जो मुझे इज़्ज़त दी, अल्लाह ने मुझे मेरी मेहनत का जो सिला दिया, आज इतना तलबा जो मुझसे तालीम हासिल कर रहे हैं, ये मेरी माँ बाप की दुआ है। जब मैं इस जगह पे पहुंचा, सबसे पहले मुझे वेलकम करने वाले डॉक्टर मुरीद खलोल थे। उन्होंने खुश आमदीद कहा। आज तक उनके साथ मेरा ताल्लुक बहुत अच्छा रहा है, काफ़ी इज्जत करते हैं। खाना, कपड़े वगैरह सब कुछ उन्हीं की जिम्मेदारी है, वो पूरे टाइम पे मुझे देते हैं। इसी तरह उनके साथ मैं जिन्हें आज तक भाई कहता हूँ, सरवर उमरानी तगियानी मौजूद थे, उन्होंने मुझे खुश आमदीद कहा। आज तक वो मेरी इज्जत करते हैं।
جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے، اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، جہاں بھی آدمی ہو، جب اتار چڑھاؤ ہوتا ہے تو وہ میرا ساتھ عزت کرتے ہیں، وہ مجھے بھائی کہتے ہیں. جب بھی مشکل وقت آتا ہے وہ میرا ساتھ دیتے ہیں، مجھے کہتے ہیں اتار چڑھاؤ ہوتے رہتے ہیں. اسی طرح قاری یاسین صاحب بھی میری کافی عزت کرتے ہیں، میرے بھائیوں جیسے ہیں. تو ہم نے کیا کچھ عزت پائی اور کیا کچھ اس مدرسے سے حاصل کیا اور کیا کچھ اس مدرسے کو کہاں سے کہاں تک پہنچایا. آج پورے علاقے کے اندر اس مسجد کا نام ہے، اس وجہ سے کہ یہاں پہ محنت ہوتی ہے، طلباء کے ساتھ پیار ہوتا ہے، طلباء کے تعلیم دی جاتی ہے، جس وجہ سے علاقے کے لوگ مجھے عزت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں. تو اس مسجد کے اندر میں نے کیا کھویا؟ سب سے پہلے میں نے اپنے پیارے بھائی رحمت اللہ کو کھویا. وہ اس دار فانی سے چلے گئے، جن کی وجہ سے میں یہاں پہنچا تھا. اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے. وہ کافی اچھے آدمی تھے. جس دن وہ اس دنیا کو چھوڑ کر گئے، میں نے سوچا کہ بس آج کے بعد میں اس مسجد میں نہیں رک سکتا، میں کسی اور جگہ پہ چلا جاؤں. لیکن پھر مجھے اتنا محبت اور عزت دی حاجی موسیٰ خان عمرانی نے، انہوں نے مجھے رحمت اللہ کی کمی بھی محسوس نہیں ہونے دی. اس کے بعد 1.5 سال تک ان کے ساتھ ریلیشن میری رہی. وہ کافی عزت کرتے تھے. تو اللہ کو ایسے ہی منظور تھا، وہ بھی چلے گئے اس دنیا کو چھوڑ کر. اسی طرح اب حبیب بھائی ہیں، وہ میرے ساتھ بہت عزت کرتے ہیں. تو میری عزت بھی کرتے ہیں، مجھے محبت بھی دیتے ہیں، اچھی نگاہوں سے مجھے دیکھتے بھی ہیں، میری قدر کرتے ہیں. تو اس کے بتانے کا مقصد صرف یہ تھا، آج میں جو کچھ بھی ہوں اس مسجد کی وجہ سے ہوں. اللہ نے مجھے عزت دی ہے تو میری محنت کی وجہ سے مجھے عزت ملی ہے. میں نے محنت کی، علاقے والے لوگوں نے مجھے عزت دی، لوگ سارے میری عزت کرتے ہیں. جب میں یہاں پہلا میں نے جب جمعہ پڑھایا تھا، اس وقت جو نمازیوں کی تعداد تھی صرف مسجد کے اندر مکمل مسجد تھی، باہر پہلی صف پہ چھوٹے طلباء بیٹھے تھے، بس اتنا مجھے علم ہے. 2-3 جمعے ایسے، پھر ایسے آہستہ آہستہ آگے تعداد بڑھتی گئی. آج اتنا تعداد جمعہ کی نماز پہ ہوتی ہے، مسجد اندر مکمل اور برآمدہ مکمل. اسی طرح 7-8 کم و پیش 11 صفیں بنتی ہیں جو صحن کے اندر ہیں. وہ اتنا یعنی کہ جماعتی حضرات جمعے پہ آ جاتے ہیں. یہ ان کی محبت ہے جو میرے ساتھ وہ محبت کرتے ہیں. باقی میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، علماء کے جوتیوں کی خاک ہوں. اللہ نے اگر عزت دی ہے تو اپنے اساتذہ کی صرف عزت کرتا ہوں، اس لیے مجھے اللہ نے آج یہ مقام دیا ہے. اپنے والدین کی عزت کرتا ہوں، ان سے محبت کرتا ہوں، اس وجہ سے اللہ نے مجھے یہ مقام دیا ہے. آج میں نے اپنے طلباء کو اپنی کہانی بتا دی یہاں پر پہنچنے کی. تو یہاں جب میں پہنچا تھا اس وقت دل نہیں لگتا تھا. آہستہ آہستہ طلباء سے محبت، ان سے محبت ہوتی گئی، علاقے والے لوگوں سے محبت ہوتی گئی. آج میں اس مسجد کو اپنا گھر سمجھتا ہوں، کیونکہ گھر میں 2 دن کے لیے جاتا ہوں تو اس مسجد کے اندر میں مہینہ رہتا ہوں. اس لیے یہ مجھے گھر سے بھی زیادہ پیاری لگتی ہے. اور میرے طلباء جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ مجھے اپنے بچوں سے بھی زیادہ پیارے لگتے ہیں. میں اپنے بچوں کے ساتھ 2 دن گزارتا ہوں، ان طلباء کے ساتھ میں مہینہ گزارتا ہوں. سارے طلباء میرے بیٹے ہیں، سب مجھے میرے بچے ہیں. میں ان کو محبت سے دیکھتا ہوں. اگر کسی پہ سختی کرتا ہوں تو صرف اس وجہ سے کرتا ہوں کہ میرے طلباء پڑھ جائیں، یہ کچھ بن جائے. مجھے کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ان سے مجھے لگن ہے، مجھے محبت ہے. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اس سٹوری کو دوستوں کے ساتھ آپ لوگ شیئر کریں. اللہ آپ کو جزائے